جو اصول قرآن نعت رسول مقبول پیش کرنا چاہنا جو اصول قرآن نے دسیا کوئی اصول نہیں اس اصول برگا جو اصول قرآن نے دسیا کوئی اصول نہیں اس اصول برگا او لکھا ماں نے پوچھ جائے نے یارو کسے جایا نہیں پوچھ بطول برگا ایک لکھ تے کئی ہزار وچوں ایک لکھ تے کئی ہزار وچوں کوئی رسول نہیں میرے رسول ورگا کوئی رسول نہیں میرے رسول ورگا رتبہ سناواں سونے نبی دا سبحان اللہ کہو ذرا میرے آقا دا مقام میرے آقا دی عظمت میرے آقا دی رفعت میرے آقا دا رتبہ جڑا سننا چاہتا ہے امام کائنات امام اعظم سرور اعظم امام الانبیاء حسن الانبیاء زینت الانبیاء سراج الانبیاء قمر الانبیاء والی بطحہ سر چشمہ صبر و رضا منبع رشد و خدا آمنہ دلال پیکر و حسن و جمال میرے اور تاڑے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیڑا حضور نال دلوں محبت کر دے گج وج کے کہہ دے صلی اللہ علیہ وسلم رتبہ سناواں سونے نبی دا رتبہ سناواں سونے نبی دا سونے نبی دا نبیاں دے نبی دا رتبہ سناواں سونے نبی دا سونے نبی دا سونے نبی دا نبیاں دے نبی دا جنہ میں زور لا دیتا انہی تو نہیں سبحان اللہ نکلی اچھی وانا کہو سبحان اللہ رتبہ سناواں جیڑے بندے میرے میں تو اور 10 منٹ پڑھا گا جیڑے بندے مینوں سنن تے ستے پہنے تے او باقی کتیبہ جنہ گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ لانا ان دی باری کی کرو گے جاگو اپنے اپنوں جگاؤ آج اللہ واسطے اسلام واسطے توحید واسطے سنت واسطے قرآن واسطے حدیث واسطے اپنے اپنوں جگاؤ رحمان دی رحمت حاصل کرن واسطے اپنے جگاؤ اور کہہ دو سبحان اللہ رتبہ سناواں سونے نبی دا سونے نبی دا اور رب نبیاں دے نبی دا رتبہ سناواں میرے نبی نو رب نے ایسا بنایا میرے نبی نو رب نے ایسا بنایا اج تائیں جہان تے کوئی ایسا نہ آیا اج تائیں جہان تے کوئی ایسا نہ آیا ایسا مقام ہے ایسا مقام ہے ایسا مقام ہے میرے نبی دا ایسا مقام ہے میرے نبی دا میرے نبی دا نبیاں دے نبی دا ایسا مقام ہے میرے نبی دا او پڑھیا کرو نماز
रहमत दा सलाब है। जेड़ा नबी जेड़ा अल्लाह दी रहमत पाना चाहता है, अज अहले हदीस दे बच्चे को सुनना, अहले हदीस दे जनाब इस छोटे जे कारकुन को सुनना, ए अहले हदीस दे तालिब इल्म को सुनना कि अल्लाह करीम दी रहमत दा जरिया एक ए भी है कि हजूर नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम व तस्लीम ते दरूद पाक पढ़िया जावे, रज रज के पढ़िया जावे। साडा ए अकीदा है, साडा ए मनहज है, साडा जनाबे तौरतवार है। जेड़ा हजूर ते दरूद नहीं भेजदा ओ मुसलमान ते क्या, ओ मुसलमान ते क्या ओ काफिर हो जांदा है। ओ दिल दे अंदर कुफर रखदा है, ओ दिल दे अंदर नफाक रखदा है। ईमान ते रखना बड़ी दूर दी गल है। हजूर ते ईमान रखना ते फिर नबी पाक ते रज के गज वज के दरूद पढ़िया करना। एक जनाब तन छोटी जी हदीसे पाक सुनाना चाहना। मेरे हजूर दा यार मेरे आका को सवाल करदा है, मैंने कहंदा या रसूल अल्लाह मैनू जरा दसो ना, मैं दुआ करना अल्लाह दे अगे दुआवां करना, ए अल्लाह मेरियां दुआवां सुन, मैं दुआवां करना अल्लाह दे कोलों ते इंज करना विच एक हिस्सा दरूद तुहाडे ते भेजना, क्या या रसूल अल्लाह मैं सही करना? मेरे आका फरमांदे ने हाँ तू बेहतर करना है, सही करना है, जो थोड़ा दरूद होर कर लवे ते बेहतर हो जाएगा। फिर सहाबी कहता है मैं अद्धी दुआ कर लवांगा ते अद्धा दरूद पढ़िया करांगा। एक ही या रसूल अल्लाह ठीक है। मेरे आका फरमाते ने हाँ ये भी ठीक है, जे थोड़ा जा होर कर लवे तो ता बेहतर हो जाएगा। फिर फरमांदा जी मैं 3 हिस्से दरूद पढ़ांगा, एक हिस्सा दुआ करांगा। फिर मेरे फरमाते ने आका ये भी गल ठीक है, लेकिन थोड़ा जा होर कर लवे तो बेहतर हो जाएगा। फिर सहाबी कहता है या रसूल अल्लाह फिर मैं तुहाडे दे दरूद ही पढ़िया करांगा, दुआ मंगदा ही नहीं आ। ते मेरे आका फरमाते ने तू दरूद पढ़िया कर, तेरे दरूद पढ़न दे नाल अल्लाह तेरियां मुशक्कतां तंगियां तकलीफां सारियां दूर फरमा देवेगा। ए दरूद दी अजमत है, ए दरूद दी अजमत है। पढ़िया करो नमाज मिलता सवाब, नबी ते पढ़ दरूद रहमत दा सलाब है, रहमत दा सलाब है। सोना कलाम है, सोना कलाम है मेरे नबी दा, सोना कलाम है, सोना कलाम है, मिठड़ा कलाम है, ओ अच्छा ओ उम्दा ओ आला कलाम मेरे नबी दा, नबियां दे नबी दा, सोने रब दे नबी दा रुतबा सुनावा।